जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं छेचान खाना आबाद तहसील पलंदरी ज़िला सदनती से बिलोंग करता हूँ और इस टाइम कोएत डिफेंस फोर्स में जॉब कर रहा हूँ। मैं आज की वीडियो स्पेशली डॉक्टर नजीब नकी साहब के नाम पे मैं बना रहा हूँ कि डॉक्टर नजीब नकी साहब से मेरी रिक्वेस्ट है कि हम आपसे सारी ज़िंदगी आपके साथ हम अटैच रहे, अब आपको हम वोट सपोर्ट करते रहें। भाई हफीज़ में मेरे ताया जी जो दुनिया से पर्दा फरमा गए और आखिरत में तो न किसी को रोड की ज़रूरत है, ना बिजली पानी किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। ये दुनिया की चीज़ें दुनिया में ही ज़रूरत पड़ती हैं। तो आपको 30 साल हम कहते कहते थक गए थे कि जी डॉक्टर साहब ये हमें एक रोड चाहिए, बहुत दूर हम रह रहे हैं रोड से, हमारे बच्चे हमने सारे पिंडी में शिफ्ट किए हुए हैं, कोई सारे बंदे आगे पीछे शिफ्ट हो गए जिनकी वहाँ पे ज़मीनें, तो आपने हमें वो रोड नहीं दी। उसके बाद आज से कोई 10-11 माह पहले मैंने अपनी मदद आप वो रोड शुरू की, फिर मैंने आपको पैगाम भेजा, आप वहाँ पे तशरीफ़ लाए। 31 जुलाई 2020 को आप वहाँ पे तशरीफ़ लाए और आपने वहाँ पे आके कहा जी कि ठीक है, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आप ये रोड निकालें, मैं आपको इसको स्कीम में डालूँगा, आपको पेमेंट करूँगा, आप काम जारी रखें। आपके कहने पे मैंने 14.5 लाख तकरीबन वहाँ पे लगा के मैंने वो रोड कंप्लीट की। उसके बाद 10 माह गुज़र गए हैं, आपने अभी तक मुझे अकोमोडेट नहीं किया और जब भी आप तक मैं पैगाम भेजता रहा हूँ, आपने कहा जी आज कर दूँगा। मुझे सिर्फ ये रिक्वेस्ट है कि 10 माह गुज़र गए, आपका काम कितना ज़्यादा था कि सर्वे टीम को भेजना, उसकी पैमाइश करवानी, पैमाइश करवाने के बाद आपने तो खाली साइन करने थे और एक आपने आर्डर जारी करना था मुँह से कि जी उसको जाके, जिस तरह आपने 22 मई को, अभी 22 मई को आपने सर्वे टीम भेजी, उन्होंने सर्वे किया और फाइल बन गई, सारा कुछ ये आपने पहले भी इसी तरह करना था। और उसके बाद मुझे रिक्वेस्ट ये है कि अभी तक मुझे पेमेंट नहीं हुई और ना मुझे पता चला है कि वो सर्वे भी हुआ है, वो फाइल भी बनी है, वो उसका क्या बना है, आगे से काम गायब हो गया। मेरी ये वो जो सर्वे टीम आई थी, मेरे जो फाइल बनी है, जो पैसे पास हुए हैं, वो किधर गए हैं, मुझे अभी तक नहीं मिलेगा। और नजीब नकी साहब, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि 10 माह से मैं आपको यही बात कर रहा हूँ, तो आपने अभी तक मुझे इनकार भी नहीं किया और अभी तक आपके पैगाम मुझे आ रहे हैं। पिछले दिनों में आपने मुझसे डायरेक्ट बात भी की है, मेरे गालबन 8-10 दिन पहले आपने मुझसे डायरेक्टली बात की, तो आपने अभी तक मुझे इनकार नहीं किया। तो आप मुझे बताएं कि कब अकोमोडेट मुझे करेंगे। उस दिन भी आपने मुझे ये कहा कि मैं आपको अकोमोडेट करूँगा, इनकार नहीं आपने किया था, लेकिन रिक्वेस्ट है कि कब करेंगे ना। 30 साल से हमें अकोमोडेट आप करते आ रहे हैं, 30 साल से अभी तक हमें अकोमोडेट आपने नहीं किया, आपने रोड नहीं दी। तो अभी जब मैंने पैसे वहाँ पे लगा दिए हैं, तो आपके कहने पे मैंने रोड वहाँ तक पहुँचाई है। मैंने शुरू इसलिए की थी कि आपको मैं बता सकूं कि हम तंग आ चुके हैं और इसके बाद अगर आप हमें एडजस्टमेंट नहीं करते तो हम आपको कभी भी इसके बाद हम आपको वोट सपोर्ट नहीं करेंगे। लेकिन आप वहाँ पे आके आपने कहा कि जी मैं आपको एडजस्टमेंट करूँगा, अकोमोडेट करूँगा, आपने अभी तक नहीं किया। मैं आपसे ये छोटा सा सवाल करता हूँ कि क्यों नहीं किया। मुझे वाया मीडिया जवाब चाहिए। मैं ओवरसीज़ हूँ, मैं इस टाइम कोएत में बैठा हुआ हूँ, मैं यहाँ से आपको वाया मीडिया ही पूछ सकता हूँ और मैं हर रोज़ पूछता रहूँगा जब तक आप इस चीज़ का मुझे जवाब नहीं देते। और मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ, उस दिन भी मैंने आपसे ये पूछा था, आपने जब मुझे कॉल की थी तो मैंने आपसे पूछा था कि क्या रुकावट है, कौन बंदा इसमें रुकावट बन रहा है। 10 माह आपके पास थोड़ा टाइम था, आपने क्यों नहीं इसको ये रोड के पास करवाया, इसको क्यों नहीं आपने मेरा काम किया। तो रिक्वेस्ट ये है कि मैं आपसे वाया मीडिया भी ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि मुझे 2 दिन के अंदर या पेमेंट चाहिए या मुझे जवाब चाहिए और पूरी आवाम के सामने मैं पूछता हूँ। और कल मैं फिर नई वीडियो के साथ पूछूँगा।
اور اسی طرح پرسوں پھر میں نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے پوچھوں گا. اگر کل تک آپ مجھے جواب نہیں دیں گے تو کل سے میں صدر، وزیر اعظم اور پھر پاکستان کی حکومت عمران خان صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ مجھے حقوق دلائے جائیں. میں اوورسیز ہوں. اوورسیز کا جو جتنے بھی ہمارے بندے ہیں وہ ان کا دکھ درد کو سمجھتے ہیں. جو میں ان سے بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے حقوق ہیں، مجھے حقوق دلوائے جائیں. اور ڈاکٹر صاحب نے مجھے شروع سے 10 ماہ سے میں آپ سب عوام کے اوپر میں ایک سوال کرتا ہوں، پوری سنتی کے اوپر سوال کرتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے پیغام بھیجتے رہیں کہ 2-3 لاکھ روپے لے لو نا. یار آپ خود اندازہ کریں، یہ روڈ دیکھ لینا، یہ 2.25 کلومیٹر روڈ ہے. 14 لاکھ سے اباؤ اس کے اوپر خرچہ ہوا ہے، اور اس میں 2 لاکھ روپے کس چیز کا مجھے ڈاکٹر صاحب دے رہے ہیں؟ وہ مجھے اکوموڈیٹ کر رہے ہیں، ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں میری نا. 2 لاکھ روپے دے کے مجھے خرید رہے ہیں، جس طرح ہر الیکشن میں لوگوں کو خریدتے ہیں کہ اگر کسی کا 20 لاکھ روپے اس کا حق بنتا ہے تو اس کو 1 لاکھ میں خریدو. ابھی بھی ان کی پوری ٹیمیں جا رہی ہیں، دن رات لگے ہوئے ہیں. نجیب نکی صاحب نے رات کو 12 بجے جا کے تختی لگائی ہے. نجیب صاحب، آپ کے پاس 5 سال میں کوئی ٹائم نہیں تھا کہ آپ کو ابھی رات میں جا کے وہ تختی لگانی تھی؟ انشاءاللہ سدنوتی کے غیور لوگوں، دن کو ڈاکٹر نجیب نکی صاحب جہاں پہ بھی آئیں ان کے ساتھ اپنے جو حقوق آپ کو انہوں نے نہیں دیے. جس طرح یہ آپ سکول دیکھ لیں، یہ جو سکول انہوں نے ہمارے تباہ برباد کیا اور ہمارے بچوں کو انہوں نے تعلیم سے محروم کیا ہے کہ وہ گونگے بن جائیں، میرے غلام بنے رہیں. میں یہاں پہ کسی کوئی بندہ میرے ساتھ بات نہ کر سکے. ابھی آپ نے حقوق کی خاطر آپ نے بولنا ہے. نہیں بولیں گے تو آپ نے اپنی آنے والی نسلوں سے آپ دھوکہ کریں گے. جس طرح 96 لوگ بولیں، ابھی معمولی سی انہوں نے آواز اٹھائی ہے، انشاءاللہ دوبارہ اس سے بھی آواز بلند ہوگی. تو اسی طریقے سے سب کا حق بنتا ہے. یہ 30 سال سے ڈاکٹر صاحب ہمارے پیسے کدھر گئے؟ 30 سال آپ نے ہمارا جو بجٹ لیا ہے، وہ یہ سکول، یہ کالج، یہ جو روڈیں، ان کی جو آپ حالت دیکھ رہے ہیں، یہ آپ اگر یہاں پہ پیسے خرچ کرتے تو یہاں پہ لگے ہوتے. ادھر بھی آپ نے پیسے نہیں لگائے. ہمارے سیدہ سدنوتی کا بجٹ کدھر گیا ہے؟ ایک ہاسپیٹل کا جو ابھی آپ نے اس کا آپ نے افتتاح کیا ہے، اس میں بھی ابھی تک وہ کمپلیٹ نہیں ہوا، اور 20 سال سے وہ بن رہا ہے. 20 سال سے اس کے پیسے کھائے جا رہے ہیں. میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مجھے 2 دن میں یا مجھے پیسے چاہیے یا پھر مجھے جواب چاہیے میڈیا پہ. نہیں تو میں ہر روز ویا میڈیا ہی کر سکتا ہوں، اور میں کوشش جاری ہے میری. میں چھٹی ہوں، اور اگر چھٹی آیا تو انشاءاللہ میں میدان میں بھی آپ سے پوچھوں گا، 96 میں پوچھوں گا، میں پلندری میں آپ سے آ کے پوچھوں گا. لیکن ابھی میری کچھ مجبوری ہے. میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ نے مجھے کل تک اس چیز کا جواب دینا ہے کہ 10 ماہ آپ کے پاس ٹائم تھا اور آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا تھا، اور ابھی تک مجھے آپ نے یا انکار کر دیتے تو میں کسی اور کے پاس چلا جاتا. ابھی تک آپ نے انکار بھی نہیں کیا اور آپ نے کام بھی نہیں کیا. یہ آپ کی جو پالیسی ہے، اس پالیسی سے مجھے اور میری پوری عوام کو آپ انفارم کریں کہ آپ کی کیا پالیسی ہے، کس وجہ سے آپ ہمیں اس طریقے سے ذلیل کرتے ہیں عوام کو.